India successfully test-fired 3 major missile systems. धड़ मिसाइल पे मिसाइल बनाए जा रहे हैं और मजबूत हुआ है भारत। मैं बड़े दुख के साथ आज ये प्रोग्राम कर रहा हूँ, बहुत ही तकलीफ में कर रहा हूँ। सो इसको जहन में रखते हुए बहुत से भारत में बात ये की जा रही है कि क्या ऐसा भी होगा, पाकिस्तान दबाव में आ सकता है? वो कि हमारे पास इस वक्त चाइना के बने हुए HQ-9 सिस्टम्स तो मौजूद हैं, लेकिन शायद वो उस तरह इफेक्टिव नहीं है जिस तरह हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं। भारत ने जो उनके 2 शॉर्ट रेंज मिसाइल्स हैं, पृथ्वी 2 और अग्नि 1, उसके भी टेस्ट किए हैं 17 जुलाई को, 2 रोज पहले ही। जो भारत का क्रूज मिसाइल जो हाइपरसोनिक है, जिसकी रफ्तार, जिस तरह मैंने पहले कहा, आवाज की रफ्तार से 8 गुना ज्यादा है, क्या ये उनको भी डिटेक्ट करने की सलाहियत रखते हुए उनको निशाना बनाने की सलाहियत भी रखते हैं? ये एक अहम सवाल है हम सब के लिए। हेलो दोस्तों, नमस्कार। राय न्यूज एमपी में आप सभी का स्वागत। दोस्तों भारत के दुश्मन नंबर 1 पाकिस्तान की भारत के 2 नए मिसाइल परीक्षण देख बुरी तरह फट गई है। भारत ने एक साथ 2 नए मिसाइल पृथ्वी 2 और अग्नि 1 का सफल परीक्षण किया। हमारा भिखारी पड़ोसी लाइव टीवी पर थर-थर कांपने लगा। भारत में पाकिस्तान के एम्बेसडर रहे पूर्व राजनयिक अब्दुल बासित ने तो लाइव टीवी पर भारत की ताकत का लोहा मान भारतीय मिसाइलों की जमकर तारीफ की। पाकिस्तान पहले ही ऑपरेशन सिंदूर में भारत से बुरी तरह पिट चुका है। भारतीय मिसाइल ब्रह्मोस ने पहले ही पाकिस्तान में घुसकर जो तबाही मचाई थी, उससे पाकिस्तान आज तक नहीं उभरा है। और भारत ने 2 नए सुपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण कर पाकिस्तान खून के आंसू रुला दिया है। दोस्तों आइए देखते हैं भारत के नए सफल मिसाइल टेस्ट पर रोते पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट वीडियो। किस तरह से पाकिस्तान इस सिचुएशन को वॉच कर रहे हैं और क्या खबरें हैं इस हवाले से आपके पास? हम किस तरह से हैंडल करने जा रहे हैं ये जो भारत मिसाइल बना रहे हैं इनको? डेफिनेटली इसमें तो कोई शक नहीं होना चाहिए कि पाकिस्तान बड़ा क्लोजली वॉच कर रहा है इस वक्त जो कुछ भारत जंगी तैयारियां कर रहा है, जिस किस्म के मिसाइल्स अपने वो अपग्रेड कर रहा है। क्योंकि पाकिस्तान भारत की जब भी अगली जंग होगी, हम पहले भी कहते रहे हैं, डिसाइसिव होगी, खास तौर पे कश्मीर के मामले में। तो इस वजह से तैयारियां तो अब फुल स्केल पे हैं दोनों। लेकिन बासित साहब, मुझे यहाँ पे करेक्ट भी कीजिएगा कि मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि कुछ डिफेंस की बात करते हैं, ये डिफेंसिव होगा या ऑफेंसिव है? नहीं, ये दोनों ही है। भारत की जाने से तो ऑफेंसिव ही है, लेकिन हमारी तो पूरा जो डॉक्ट्रिन है वो डिफेंसिव ही है। बिल्कुल। हमने अभी तक ऑफेंसिव डिफेंसिव डॉक्ट्रिन पे अमल नहीं किया, ना हमारा है अभी तक, तो हमारा डिफेंसिव डॉक्ट्रिन है। लेकिन भारत का चूंकि डिफेंस डॉक्ट्रिन है, तो इस वजह से वो भरपूर तैयारियां कर रही हैं। अच्छा, अभी हाल ही में भारत ने एक और टेस्ट किया है, ब्रह्मोस मिसाइल जो क्रूज मिसाइल है उसके। और ये जो क्रूज मिसाइल है, ये मैं समझता हूँ कि भारत के लिए एक बड़ा अहम उनका एसेट है, और ये गेम चेंजर भी है। या वॉर में जो सिचुएशन होती है ना, उसके लिए ब्रह्मोस की कामयाबी बड़ी अहमियत रखती है भारत के लिए, क्योंकि ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल है, लो एल्टीट्यूड पे फ्लाई करता है, और फिर जो है रेडार को एवॉइड करने की सलाहियत रखता है। तो ये जो है इसकी बड़ी अहमियत हो जाती है। और अभी पाकिस्तान भारत जंग में भी भारत ने क्रूज मिसाइल का काफी इस्तेमाल किया था जी। अब इन्होंने जो रीसेंट टेस्ट किया है मुंतहा, उसमें इन्होंने इसकी स्पीड और इसकी रेंज को बढ़ाया है। और ये हमारे लिए एक मतलब हम इसको आई एम श्योर हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, जो भी कंसर्न इदारे हैं, वो इसको बड़ा क्लोजली वॉच भी कर रहे होंगे। अब जो इन्होंने स्पीड है इसकी जो बढ़ाई है, वो आप कह लीजिए कि जो आवाज की रफ्तार है उससे 8 गुना ज्यादा बढ़ा दी है। तो जब एक क्रूज मिसाइल की स्पीड बढ़ जाए तो आप समझ सकती हैं कि उसके क्या इम्प्लीकेशंस हैं ब्रह्मोस की। इसको वो कह रहे हैं एक्सटेंडेड ट्रेजेक्टरी लॉन्ग ड्यूरेशन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल। पहले तो सुपरसोनिक था ना, अब ये हाइपरसोनिक मिसाइल है। और न सिर्फ इसकी स्पीड बढ़ाई है, इन्होंने इसकी रेंज भी बढ़ाई है। पहले तो ये 500-450 किलोमीटर इसकी रेंज थी,
اب اس کی رینج کو بڑھا کر 1500 کلومیٹر کر دیا گیا. حالانکہ پاکستان کے کانٹیکسٹ میں اس کا فرق نہیں پڑتا, لیکن چائنا کے کانٹیکسٹ میں ضرور اس کا فرق پڑتا ہے. تو اب جو کروز میزائل پہ جو ڈپینڈنس ہے وہ بڑی بھارت کے لیے امپورٹنٹ ہو گئی ہے. اور پھر ساتھ ساتھ اس کا جو پے لوڈ ہے کہ کتنا بھاری یہ ویپن لے سکتا ہے, لے جا سکتا ہے, کیری کر سکتا ہے, وہ بھی بڑھا دیا ہے تقریباً 1000 سے 2000 کلو گرام تک. تو وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ اس کا فیچر ہے اس نئے کروز میزائل کا. لیکن یہ ابھی ٹیسٹ ہوا ہے, یہ اب کب ڈیولپ ہوتا ہے, بٹ یہ بات ضرور ہے کہ بھارت نے ایکسلریٹ کر دیا ہے. DRDO جو ہے ان کا ڈیفینس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن, اس میں بہت ان کی بجٹ بھی ان کا بڑھا دیا ہے. اور اب ان کو ٹاسک اسپیشلائز ٹاسک دے دیے گئے ہیں کہ کس طرح آپ نے کام کو جو ہے تیز کرنا ہے. تو میزائلز کے میدان میں کروز میزائل جہاں تک ہے وہ بھارت آنے والی جنگوں میں بھارت کی جانب سے ایک اہم رول ادا کرے گا. اسی طرح ایک اور میزائل جو ہے منتہا وہ ہے آکاش, جو کہ ایئر ٹو ایئر میزائل ہے یا ڈیفنس سسٹم ہے. لیکن دوسری جانب ابھی کل پرسوں ہی گزشتہ روز ہی بھارت نے آکاش کا بھی ایک ٹیسٹ کیا ہے اور اس کو پرائم آکاش کا نام دیا ہے. اور اس میں جو ہے ریڈیو فریکوینسی سیکرز لگائے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب اس کی جو ایکوریسی کو جو ہے نا بڑھا دیا ہے. اب اس کی ایکوریسی جو ہے وہ تقریباً 1 میٹر کے قریب آپ کہہ سکتے ہیں. اور یہ جو ہے ہائی الٹیٹیوڈ پہ فلائی, مطلب آپ اس کو آپ کہہ سکتی ہیں کہ 15,000 فٹ کی بلندی پہ یہ اس کو آپ فائر کر سکتے ہیں. اور اس کی جو رینج ہے وہ 20 سے 25 کلومیٹر تک کی ہے, جو کہ ڈرون کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس کو بھی یہ ڈسٹرائے کر سکتا ہے. تو جہاں وہ کروز میزائل جو ہے اس کو ہائپر سونک بنا دیا, اسی طرح آکاش کو پرائم آکاش کہہ کر اس کی بھی کیپیبلٹیز کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح. اور پھر ابھی انہوں نے پچھلے دنوں بھارت نے جو ان کے 2 شارٹ رینج میزائلز ہیں پرتھوی 2 اور پرتھوی اگنی 1, اس کے بھی ٹیسٹ کیے ہیں 17 جولائی کو, 2 روز پہلے ہی. تو اس میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ کافی, بلکہ 1 روز پہلے ہی اس میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ بھارت اب ان چیزوں پہ کافی توجہ دے رہا ہے. پاکستان کے لیے آبویسلی یہ سارے چیلنجز تو موجود ہیں, اور یہ جو ہائپر سونک کروز میزائل ہے یہ ٹیکنالوجی لمیٹڈ ہے, ان دا سینس کہ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیے تو بھارت تو اب اس پہ عبور حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن اس سے پہلے صرف چائنا, رشیا اور امریکہ کے پاس ہی اس قسم کے میزائل موجود ہیں. جی. لیکن اس میزائل کی ایک خوبی اور بھی ہے منتہا کہ یہ مڈ ایئر اپنی ٹریجیکٹری کو چینج بھی کر سکتا ہے. اور یہ بڑا ایک امپورٹنٹ, کیونکہ اگر کوئی خطرہ اس کو محسوس ہوتا ہے مڈ ایئر کہ وہ کسی نشانے میں آ رہا ہے, گو کہ بیلسٹک میزائل میں بڑا مشکل ہوتا ہے, تو مڈ ایئر اپنی ٹریجیکٹری کو تبدیل بھی کر لیتا ہے. تو یہ بھی ایک بڑا اہم نقطہ ہے جو ہمارے ہمارے جو ڈیفنس ایکسپرٹس ہیں ان کے سامنے یہ ہوگا. جی. اچھا, پاکستان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے کہ ہم کس طرح کروز میزائل کے لیے ایک مناسب ڈیفنس ہمارے پاس ہونا چاہیے. گو کہ ہمارے پاس اس وقت چائنا کے بنے ہوئے HQ-9 سسٹمز تو موجود ہیں, لیکن شاید وہ اس طرح ایفیکٹو نہیں ہیں جس طرح ہماری ریکوائرمنٹس ہیں. اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے میرا خیال ہے کہ ہماری حکومت جو ہے اس وقت چائنا کے ساتھ بات چیت کر رہی ہے, جہاں ہم ایک سسٹم ہے KJ-500 ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کمانڈ سسٹم, جس کو ہم ایویکس بھی کہتے ہیں, وہ ایک ہم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ جو ہے ہمارا جو ڈیٹیکٹ کرنے کا سسٹم ہے وہ بہتر ہو اور وہ ان کروز میزائلز کو بھی ڈیٹیکٹ کر پائے گا. اور پھر ساتھ ساتھ HQ-19 جو کہ ایک بہتر سسٹم ہے ایز کمپیئر ٹو HQ-9, جی, وہ بھی ہم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں چین سے. لیکن کیا یہ دونوں سسٹمز, جو بھارت کا کروز میزائل جو ہائپر سونک ہے جس کی رفتار جس طرح میں نے پہلے کہا
آواز کی رفتار سے 8 گنا زیادہ ہے، کیا یہ ان کو بھی ڈیٹیکٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوئے ان کو نشانہ بنانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں؟ یہ ایک اہم سوال ہے ہم سب کے لیے